बार बार पूछे जाने वाला सवाल कि हम अपने बेली फैट को कैसे कम करें, जो पेट हमारा लटका हुआ है उसको किस तरह से कम किया जाए। मैं हूं वजीहा एजाज और आज की वीडियो में हम इसी चीज़ को डिस्कस करेंगे कि जब हम अपना वज़न कम करना चाहते हैं, हम अपने वज़न को कर लेते हैं, ओवरऑल हमारा वेट कम हो जाता है, लेकिन बेली फैट का कम होना आसान नहीं होता और ये बहुत ज़्यादा ज़िद्दी चर्बी होती है। और वाकई ये चीज़ देखने में आई है, खुद मैंने जब अपना वेट कम किया था तो सबसे आखिर में बेली फैट गया था। और अभी भी जब हम अपने वेट को मैनेज कर रहे होते हैं, अक्सर हमारा बेली फैट आसानी से कम नहीं होता और वो थोड़ा सा निकला हुआ ही रहता है। तो चलें इस चीज़ को डिस्कस करते हैं। अक्सर एक सवाल है जो बार बार मुझसे हुआ है कि कभी मैं मॉर्निंग शो में गई हूँ तो वहाँ डिस्कशन हो रही हो, या किसी डॉक्टर्स के साथ या खुद फ्रेंड्स और फैमिलीज़ के साथ कभी भी डिस्कशन हो रही होती है, तो काफ़ी इस चीज़ पे डिस्कस हुई है, तो मैंने सोचा इसको वीडियो में लेकर आऊँगी और इस पर भी बात करेंगे। टारगेट फैट को कम करने की, यानी कि ये सवाल होता है कि अगर हमारे जो है वो शोल्डर पे बहुत ज़्यादा फैट है, या आर्म्स में बहुत ज़्यादा फैट है, थाइस पे फैट है, या फिर हमारे फेस पे बहुत ज़्यादा फैट है, हमारी डबल चिन बहुत ज़्यादा है, तो आप इस तरह का डाइट प्लान बता दें, डाइट के थ्रू हमें ये चीज़ समझा दें कि हम क्या अपनी डाइट में चेंजिंग्स लेकर आएँ या क्या डाइट प्लान फॉलो करें कि ये इस जगह की चर्बी हमारी कम हो जाए। तो उसका जवाब ये है कि जब हम अपने वज़न को कम करते हैं, या जब हमारी चर्बी या जब हमारा फैट रिड्यूस होता है बॉडी से, तो वो ओवरऑल रिड्यूस होता है। हम कोई भी ऐसा डाइट प्लान नहीं बना आज तक, या ऐसा कोई नहीं है कि अगर हम ये चीज़ें खाने लगें तो हमारे फेस की चर्बी कम हो जाए, या हमारी बैली कम हो जाए, या हमारे आर्म्स की, शोल्डर्स की कोई चर्बी कम हो जाए, या हमारे थाइस की, या फिर हिप्स हमारे कम हो जाए। ऐसा कोई भी डाइट प्लान नहीं होता, या फिर ऐसी कोई भी डाइटरी चेंजिंग्स नहीं होती है डेली बेसिस पे। हमें जब अपने वज़न को कम करना होता है या सेहत की तरफ जाना होता है, तो एक तो हमारा ओवरऑल फैट रिड्यूस होता है, और उसके साथ साथ अगर आप कोई टारगेटेड फैट अपना कम करना चाहते हैं किसी ऑर्गन का, तो फिर ये चीज़ ज़रूर देखने में आई है कि उस जगह की अगर हम मूवमेंट ज़्यादा करें तो वाकई फ़र्क आता है नज़र। जैसे कि अगर बेली फैट कम है तो ऐसी एक्सरसाइजेस की तरफ जाएं जो बेली एक्सरसाइजेस होती हैं। और अक्सर लोग ये भी सवाल कर रहे होते हैं, और ये चीज़ डिस्कशन में सामने आई है कि हमसे डाइट प्लान फॉलो नहीं होता, आप हमें कोई और तरीका बताएं कि हम अपने वज़न को कम करें। तो देखें, डाइट प्लान को इतना ज़्यादा फॉलो करने की ज़रूरत नहीं है। सबसे ईज़ी चीज़ है कि आप सिंपल चीज़ समझ लीजिए। अगर आप कैलोरी डेफिसिट पे जाएंगे, कैलोरी डेफिशिएंट होंगे, तो खुद ब खुद अपने वज़न को कम करेंगे। यानी पूरे दिन हम उतना ही खाएं जितनी हम अपनी कैलोरीज को बर्न कर सकें, इतनी कैलोरीज लें कि जितना हम उन्हें बर्न कर सकें। अब इसमें भी लोग परेशान हो जाते हैं, हर चीज़ को गिनना शुरू कर देते हैं कि हमने ये लिया तो इसमें इतनी कैलोरी है। इतना ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपने सुबह का नाश्ता किया है, उसमें अगर आप फॉर एग्जाम्पल 2 डबल रोटियां लेते हैं, 2 स्लाइस लेते हैं डबल रोटी के, तो 1 स्लाइस की तरफ चले जाएं। दोपहर के खाने में अगर आप 2 या ढाई रोटी खाते हैं, तो 1 या डेढ़ रोटी की तरफ चले जाएं। रात के खाने में भी अपनी कार्ब्स को कम करें। सिर्फ और सिर्फ कार्ब्स को कम करके ही हमें रिजल्ट्स मिलना शुरू हो जाएंगे। आपको कोई बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम वेट लॉस प्लान की तरफ या कोई बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम जो है वो वर्कआउट्स की तरफ जाने की ज़रूरत नहीं है। सिंपलिसिटी अपनाइए, छोटी छोटी चीज़ों पे तवज्जो दीजिए। सबसे पहले तो ये है कि सुबह से रात तक जो भी कुछ आप खा रहे हैं माइंडफुली खाएं। जब हमें पता होगा ना कि हम कितना खा रहे हैं, कितनी रोटी ले रहे हैं, कितनी डबल रोटी ले रहे हैं, कितना सालन ले रहे हैं, जब इन तमाम चीज़ों को हम खुद ही जहन में रखेंगे, तो खुद ब खुद हमारे लिए ईजी होगा कैलोरी डेफिसिट पे जाना। उसमें सिर्फ ईजी काम ये करना है कि जो चीज़ें भी आप खा रहे हैं उसकी मिकदार कम कर दें। खुद ही हमें पता होता है ना हम कितना खा रहे हैं, बस हमें उसकी मिकदार कम करनी है, आपको रिजल्ट खुद ही मिलना शुरू हो जाएंगे। अब हम आ जाते हैं एक और जो चीज़ें बहुत ज़्यादा डिस्कशन में सामने आई हैं या सवालात, वो ये है कि हम तो एक्सट्रीम डाइट प्लान को भी फॉलो करते हैं और हम जिम भी जाते हैं। हम इतने अरसे से इस डाइट प्लान को फॉलो कर रहे थे, जिम भी जा रहे थे, तब भी हमारा वेट स्टक हो गया, और जो एक हमने टारगेट सोचा हुआ था कि हम उसे अचीव करें, वो हम अचीव नहीं कर पा रहे। तो फिर ऐसी कंडीशन में, ऐसी सूरत हाल में आपको अपनी हेल्थ कंडीशन को समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, और कुछ टेस्ट हैं जो करवाने बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं, जिनमें सबसे पहले आता है आपका LFT, लिवर फंक्शन टेस्ट। क्या आपका लिवर सही तरीके से वर्क कर रहा है? क्योंकि जो हमारा लिवर है इसके बहुत ज़्यादा अहम काम है डेली बेसिस पे, इसलिए ये टेस्ट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आपका लिवर क्या सही फंक्शन कर रहा है। क्योंकि अक्सर लिवर फंक्शन सही नहीं कर रहा होता, और ये बहुत बड़ी वजह होती है जिसकी वजह से हम अपने वेट को कम नहीं कर पाते और हमारी बेली फैट जो है वो
بڑھتی جاتی ہے۔ دوسرا ٹیسٹ جو کرانا بہت زیادہ ضروری ہے وہ انسولین ریزسٹنس کا ہے، کیونکہ انسولین کا صحیح ورک کرنا باڈی میں بہت زیادہ ضروری ہے، تبھی ہمارا جو شوگر ہے، جو کہ گلوکوز سب سے سمپلسٹ فارم ہوتی ہے، وہ سیلز میں جاتی ہے، تبھی ہمیں انرجی ملتی ہے۔ ایسے لوگوں کا وزن بھی کم نہیں ہوتا اور پورے دن انرجی بھی ڈاؤن رہتی ہے جو لوگ انسولین ریزسٹنٹ ہوتے ہیں۔ اس لیے ہوما آئی آر ٹیسٹ آپ کو کرانا بہت زیادہ ضروری ہے، اس سے آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ والا ایشو تو نہیں ہے۔ اور تیسرا مسئلہ یہ ہے کہ اگر آپ کو پی سی او ایس کا پرابلم ہے، یہ خواتین کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے یہ ٹیسٹ کروانا، اس کو سمجھنا، جا کے اپنی گائنی کے پاس یا اپنی ڈائٹیشین کے پاس جائیں، اپنی کنڈیشن ان کو بتائیں، تو وہ آپ کو بتائیں گی کہ آپ کے ساتھ پی سی او ایس کا پرابلم تو نہیں ہے جس کی وجہ سے اپنے وزن کو کم نہیں کر پانی، یا کوئی اور ہارمونل ایشو جس میں تھائرائڈ فنکشنز کا ٹیسٹ کرانا بھی بہت زیادہ ضروری ہے۔ ٹی ایس ایچ لیولز آپ کو پتہ ہونا بہت ضروری ہے، اس کا ٹیسٹ کرائیے، تھائرائڈ فنکشن کا ٹیسٹ کرائیے، اس سے آپ کو پتہ چلے گا کہ آپ کے ہارمونل لیول پہ تو کوئی ایشو نہیں ہو رہا جس کی وجہ سے اپنے وزن کو کم نہیں کر پا رہے۔ پھر ہم اپنی باڈی کو کیا کر رہے ہوتے ہیں، ہمیں اپنی ہیلتھ کنڈیشن کا پتہ نہیں ہوتا اور ہم بہت زیادہ ورک آؤٹ کر رہے ہوتے ہیں، بہت زیادہ ایکسٹریم ڈائٹ کی طرف جا رہے ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے پھر ہمارا مسل ماس لاس ہوتا ہے اور ہمارا باڈی ڈی ہائیڈریٹ ہوتی ہے اور ہماری بون ڈینسٹی کم ہوتی ہے، کیونکہ ہم صرف اور صرف کم کھا رہے ہوتے ہیں اور بہت زیادہ ورک آؤٹ کر رہے ہوتے ہیں، اور پرابلم ہماری وہیں کی وہیں ہوتی ہے۔ اس لیے اپنی پرابلمس کو سمجھنا اور اس کو فکس کرنا سب سے زیادہ ضروری ہے۔ اور ایک اور چیز، اسٹریس لیول آپ کے کیسے ہیں۔ اگر آپ بہت زیادہ اسٹریس میں رہتے ہیں، بہت زیادہ اینزائٹی رہتی ہے، یہ چیز اگر بڑھتی ہے تو یہ ڈپریشن کی طرف سے لے جاتی ہے۔ ایسی صورت میں وائٹامن ڈی کا ٹیسٹ کرانا بہت زیادہ ضروری ہے، کیونکہ اگر آپ وائٹامن ڈی ڈیفیشینٹ ہیں، اور آج کل میں نے دیکھا ہے اکثر اپنے کلائنٹس میں 80% لوگوں کو میں نے دیکھا ہے وہ وائٹامن ڈی کے ڈیفیشینٹ ہوتے ہیں، تو اگر وائٹامن ڈی کی ڈیفیشنسی ہے تو پھر آپ کو انزائٹی بھی ہوگا، اسٹریس بھی بڑھے گا، نیند بھی پوری نہیں ہوگی، وزن بھی کم نہیں ہوگا اور بہت سے ہیلتھ ایشوز بھی ہو سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ایک اور بہت بڑی وجہ ہوتی ہے، وہ ہے بلوٹنگ۔ اگر آپ کے ساتھ بلوٹنگ کا پرابلم ہے، آپ کا پیٹ بلوٹڈ رہتا ہے، تو وہ خود بخود ہی پھولا ہوا رہے گا، چاہے آپ کتنی ڈائٹ کریں، چاہے آپ کتنی ایکسرسائز کریں۔ اس لیے بلوٹنگ کو صحیح کرنا بھی بہت زیادہ ضروری ہے۔ اب میں بس لاسٹ میں کچھ چند آپ کے ساتھ ٹپس شیئر کروں گی کہ اس کو فالو کر کے اگر ان میں سے کوئی بھی کنڈیشن ہے تو آپ ہر صورت میں، ایک تو یہ کہ اپنے ٹیسٹ ضرور کروائیے تاکہ آپ کو اپنی ہیلتھ کنڈیشن پتہ ہو، اور یہ چیزیں آپ کر کے دیکھیے، ہیلدی لائف اسٹائل کچھ چینجنگز ہیں، اس سے بھی آپ کو بہت پازیٹیو رزلٹ ملیں گے۔ سب سے پہلا یہ ہے کہ آپ کم کھانا شروع کر دیجئے، جو بھی آپ ڈائٹ لیتے ہیں اس سے کم کھانا شروع کر دیجئے۔ دوسری چیز یہ ہے کہ موومنٹ کریں، ضروری نہیں ہے کہ آپ بہت ہی کوئی ایکسٹریم ورک آؤٹس کی طرف جائیں، آپ ڈیلی بیسس پہ واک سٹارٹ کر دیجئے، یوگا سٹارٹ کر دیجئے، یا پھر اسٹریچز، چھوٹی موٹی چیزیں بھی اگر ہم ڈیلی بیسس پہ کرتے ہیں تو وہ بہت بڑا امپیکٹ لے کر آتے ہیں ہماری لائف میں، ایک بہت بڑا پازیٹیو چینج لے کر آتے ہیں۔ اور تیسری چیز یہ ہے کہ اپنی نیند کو پورا کیجئے، کیونکہ جب ہم ڈیپ سلیپ میں ہوتے ہیں تبھی فیٹ برننگ پروسیس ہوتا ہے، اور جب فیٹ برننگ پروسیس صحیح طریقے سے ہماری باڈی میں ہوگا تبھی ہمارا بیلی فیٹ بھی کم ہوگا۔ اور لاسٹ میں یہ کہ اگر آپ کے ساتھ بہت زیادہ بیلی فیٹ کا پرابلم ہے تو ادرک کا قہوہ پینا سٹارٹ کر دیجئے۔ بنانے کا طریقہ بہت آسان ہے، آپ نے 1 انچ کا ادرک کا ٹکڑا، آپ نے اسے کھولایا پانی میں، پھر اس کے بعد آپ نے اس کو جب کپ میں ڈال لیا، اس کے بعد اگر آپ مٹھاس چاہتے ہیں اس میں ایڈ کرنا تو آپ شہد کو ایڈ کر سکتے ہیں، اور آدھا لیمو اس میں نچوڑ کے اس قہوے کا استعمال کیجئے۔ یہ آج کل کی جو ڈیز چل رہے ہیں، موسم بدل رہا ہے، یہ آپ کی امیونٹی کو بھی بہتر کرے گا اور اس کے ساتھ ساتھ یہ آپ کے وزن کم کرنے میں بھی بہت زیادہ مددگار ہوگا۔ تو ان تمام چیزوں کو سمجھیں، اگر ان میں سے کسی بھی ٹیسٹ کرانے کی ضرورت ہے تو اس کو ٹیسٹ کرائیے اور ایزیلی اپنے وزن کو، اپنے بیلی فیٹ کو کم کیجیے۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے۔ اسٹے ہیپی، اسٹے ہیلدی۔ تھینک یو سو مچ۔